अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ स्पेशल से मैं हूं सलमान कियानी। नाज़रीन, मशरिक़ वस्ता में एक बार फिर जंग के बादल मंडलाने लगे हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के साथ जंग बंदी खत्म करते हुए आज रात बड़े हमले करने का इंदिया दे दिया है। अमेरिकी सदर का कहना है कि ईरान के साथ डील वक्त का ज़िया है। ईरान के हमलों के बाद अमेरिका ने रात गए जवाबी हमले किए, जिसके बाद कशीदगी बढ़ गई है। आगे क्या होगा? क्या अमेरिका और ईरान फिर मुज़ाकरात की टेबल पर बैठ सकेंगे या फिर दुनिया तीसरी आलमी जंग की तरफ बढ़ रही है? दूसरी जानिब तर्जमान पाक फौज लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का बलूचिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग देते हुए कहना था, बलूचिस्तान में 4 रोज में 54 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया और वतन अजीज का दिफा करते हुए 42 जवान शहीद हुए। तर्जमान पाक फौज ने हम दुश्मनों को चुन चुन कर जहन्नुम वासिल करने का ऐलान करते हुए कहा कि अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है और इस दहशतगर्दी के पीछे भारत है। दहशतगर्द जहां भी होंगे उनको निशाने इबरत बनाने के लिए हर हद तक जाएंगे। दूसरी जानिब सियासत की बात की जाए तो तहरीक इंसाफ की के असेंबली ने अरकान असेंबली पर मराद की बारिश कर दी है। कर्जों में डूबा सूबा ऐसी शाहाना सहूलियात देने का मुतहम्मिल कैसे हो सकता है? क्या ये है असल तब्दीली जिसके दावे किए गए थे? आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन का दंगल भी सजने को तैयार है। किस जमात का पलड़ा होगा भारी? क्या तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर इलेक्शन का बाइकॉट खत्म करने जा रही है? सवालात बहुत से हैं, उनके जवाबात के लिए अपने मुअज़्ज़ज़ पैनल की जानिब बढ़ते हैं तो सब हमारे साथ मौजूद होंगे। अमजद खान नियाजी साहब रहनुमा तहरीक इंसाफ, सफीना खान साहिबा बतौर तज्ज़ियाकार हमारे साथ मौजूद हैं, सेनेटर नासिर भट्ट साहब रहनुमा मुस्लिम लीग नून और कर्नल रिटायर्ड आबिद लतीफ़ साहब दिफाई तज्ज़ियाकार हमारे साथ मौजूद हैं। गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे इस वक्त एक बड़े इशू से जहां पर ईरान और अमेरिका एक दूसरे के आमने सामने नजर आते हैं और बात करेंगे आबिद लतीफ़ साहब से। बहुत शुक्रिया आबिद लतीफ़ साहब आपके वक्त का। सर, क्या देखते हैं, एक दफ़ा फिर से कशीदगी बढ़ती हुई नज़र आती है, लेकिन एक दफ़ा मुझे याद है हमारी प्रोग्राम में आपने शायद कहा था कि शायद ये कुछ हद तक झड़पें हो सकती हैं, लेकिन मामला जिस तरह पहले थे वैसे नहीं जाएंगे। लेकिन यहाँ पे तो लगता है एक दफ़ा फिर से खुल्लम खुल्ला धमकियाँ दी जा रही हैं और मामला आगे की जाने बढ़ते नज़र आते हैं। जी, बहुत शुक्रिया जी मुझे इनवाइट करने के लिए। ट्रम्प साहब के बारे में आप कुछ भी नहीं कह सकते जी, वो क्योंकि एक स्वीट जनरस पर्सनैलिटी हैं और आपने बिल्कुल सही कहा। हम पूरी दुनिया के जो एनालिस्ट हैं, जो इंटरनेशनल रिलेशन और जियो पॉलिटिक्स को समझते हैं, वो खुद परेशान हैं कि वो किस स्टेटमेंट पे क्या बात करें। लेकिन जो सिचुएशन है जी वो अगेन बहुत टेंस है, क्योंकि खाली ट्रम्प साहब की स्टेटमेंट नहीं, अगर आप जो पिछली रात को जो एक्सचेंजेस हुए हैं दोनों साइड की, अगर आप झड़पें हुई हैं उनको देखें तो वो जो है एस्केलेशन बढ़ गई है और जो एस्केलेशन अब उस नुक्ते पे पहुंच गई है जहाँ पे खुदा ना खास्ता अगर यहाँ से मजीद बढ़े तो फिर ये सारी सूरत हाल जो जितना काम हुआ है या जिस तरीके से ये फायर और ये सब जहाँ तक पहुंचे थे वो खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे वो जर्नी वाइंड अप होती हुई नजर आती है। तो अगर आप अमेरिका का देखिए जी, जो अमेरिका प्ले बुक अडॉप्ट कर रहा है, कहा यह जाता था कि जी इस रीजन के अंदर जो पढ़ाया भी जाता है कि जो अमेरिका की और उनके जो स्ट्रेटेजिक एस्टिमेट्स आते हैं ईयरली, उनमें भी ये वाज़ेह है कि अमेरिका का जो पॉलिटिको स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव है मिडिल ईस्ट के लिए वो पीस एंड स्टेबिलिटी है, और जो इजराइल का पॉलिटिको स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव है वो क्योस है, डिस्ट्रक्शन है और फेलिंग स्टेट्स है, और उन फेलिंग स्टेट्स अरब फेलिंग स्टेट्स का में कन्वर्ट करना है फंक्शनल स्टेट्स को। लेकिन अगर ये सूरत हाल दोबारा से इस तरफ जाती है जी तो फिर तो ये लगेगा खुदा ना खास्ता कि अमेरिका का भी यही ऑब्जेक्टिव है, क्योंकि इतना सारा एफर्ट के बाद इतनी सारी जो पाकिस्तान ने भी एफर्ट की, बहुत सारे और मुल्कों ने एफर्ट की, और पर्टिकुलरली पाकिस्तान की ये जो एफर्ट थी जो पूरी सिंसेरिटी में नेक नीयती के साथ बहुत कंस्ट्रक्टिव वे में की गई, तो फिर तो ये सब कुछ दोबारा से एक तरह से वो पॉइंट 0 पे चला जाएगा जी। लेकिन ये देखें, ये जो प्ले बुक फॉलो कर रहा है ये इजराइल की प्ले बुक है कि वो एग्रीमेंट भी वो अटैक करता है, उसके बाद एग्रीमेंट होता है पीस का। लेकिन आबिद लतीफ़ साहब, कदा कलामी की माजरत, आप अब ठीक कह रहे हैं। तो सर जब ये सारा मामला हुआ, मुआहदा करवाया गया, सारा कुछ जिस तरह से भी ये सारे मामला आगे बढ़े, लेकिन वो जो एक इजराइल जो एक बुराई का मंबा है जिसने असल में ये सब कुछ शुरू किया और अपने मफाद की खातिर उसको अभी भी आगे चला रहा है, सर वो तो अपने अज़ाइम पर वहीं का वहीं पे खड़ा था, तो कैसे इन तमाम
स्टेट्स ने इस चीज को मान लिया कि उसके इस जो अपनी तौसीफ पसंदाना अज़ाइम है उसके होने के बावजूद ये मुआहिदा जो है ये एक जो है कामयाबी की तरफ जाएगा, कुछ बेहतरी सामने नजर आएगी, वो तो नहीं हो सकती थी, ये तो सब नजर आता था। जी देखिए, इस दफा थोड़ा सा डिफरेंस ये था कि जैसे मैं पहले बात कर रहा था कि अमेरिका ने हमेशा इजराइल को एक एक्सेप्शनलिज्म का स्टेटस दिया हुआ, लेकिन इस दफा ये लग रहा था ये जो 3 महीने आप कह लें बल्कि 100 डेज से ज्यादा जो ये नेगोशिएशंस हुई, मतलब पॉज भी रहा, सीज फायर तो रहा, तो इसके दौरान में जो ईरान की डिमांड ये थी, जो कि एक आप कह लीजिए कुछ डिमांड्स तो सामने थी जो कि लिटरली आपको नजर आ रही हैं, लेकिन ओवरऑल जो स्ट्रेटेजिक डिमांड थी वो ये थी कि इजराइल के बिहेवियर की गारंटी अमेरिका दे, और जब उसको ये गारंटी मिली तभी स्विट्जरलैंड में जो है ये इस्लामाबाद मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुआ और वहाँ पे बाकी डिक्लेरेशन हुई। अब लेकिन लगता ये है कि जी अमेरिका ने शायद दोबारा से वो जो एक्सेप्शनलिज्म की पॉलिसी थी वो शायद अडॉप्ट कर ली है, क्योंकि देखें इजराइल का कॉन्सेप्ट ये है, नेतन्याहू के उसकी दो थ्योरीज हैं एज फार एज मिडिल ईस्ट इज कंसर्न, 2 पॉलिसीज हैं। एक क्लीन ब्रेक की पॉलिसी है कि जितने भी मुल्क मिडिल ईस्ट के अंदर और अरब वर्ल्ड में शामिल हैं जो उसको किसी न किसी तरीके से थ्रेट कर सकते हैं, और ये उसका लेसन है फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और यौम कपूर वॉर के का जो अरब इजराइल वॉर थी, तो वो उसने उन मुल्कों को फेल्ड स्टेट में कन्वर्ट करना है, जो उसने कर दिया। आप इराक देख लीजिए, सीरिया देख लीजिए, लिबिया देख लीजिए। दूसरा जो दूसरा उसका जो कॉन्सेप्ट, जो उसकी थ्योरी है जिसपे वो अमल कर रहे हैं, जो पॉलिसी है वो ये है कि उन्होंने ईरान को भी ये टारगेट करना था, लेकिन ईरान क्योंकि आगे से रेजिलियंस और एक तरह से रिटेलिएट इन अ वे कि बहुत रेजिस्ट किया और बर्दाश्त किया वो वहां पे नहीं कर सका, और उम्मीद यही थी कि अब अमेरिका अपनी पॉलिसी चेंज करेगा। लेकिन अगर आज ये खुदा न खास्ता अटैक हो जाते हैं तो फिर ये लगेगा कि अमेरिका भी वही प्ले बुक एग्जैक्टली फॉलो कर रहा है कि आप एग्रीमेंट करें, आप अंडरस्टैंडिंग करें और फिर उसकी वायलेशन करें और सीज फायर की वायलेशन। बिल्कुल ठीक है। अच्छा करना साहब, एक और जो चीज पाकिस्तान की अगर हम इस सारे सिनेरियो में आ जाते हैं तो पाकिस्तान की जानिब से जिस तरह से बलूचिस्तान के अंदर ऑपरेशन किया जा रहा है, 54 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया, 42 जवान जो है वो वतन पर कुर्बान हुए, तो सर अब क्या देखते हैं कि इस सारी जो सिनेरियो है इसमें भारत का हाथ, अफगानिस्तान का हाथ नजर आता है, तो आप समझते हैं कि अब अफगानिस्तान के साथ एक दफा फिर से हमारी जो एक जो है दोबारा से अटैक हो सकते हैं काबुल के ऊपर, और जिस तरह से अफगानिस्तान की जानिब से एक बेदरेक सपोर्ट की जा रही है इन दहशतगर्दों को, उसको रोकने के लिए फिर पाकिस्तान किसी भी हद तक जाएगा? देखिए, ये जो अटैक हुए हैं अगर आप देखें पिछले 3 दिन के अंदर, तो इनके अंदर दो तीन चीजें बहुत पर्टिकुलर हैं। एक तो अगर आप देखें तो ये जो बलूचिस्तान का वो एरिया जो कि पश्तून डोमिनेटेड एरिया है, वहां पे ये कार्रवाई करवाने की भी अब कोशिशें की जा रही हैं। और उसके साथ साथ अगर आप देखें इसके अंदर ड्रोन्स अब बहुत ज्यादा आम जो टेररिस्ट हैं वो ड्रोन्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। आप कंपैरिजन कर रहे हैं 2025 का और आज का, तो इस 6 महीनों में 2026 के 200 टाइम्स ज्यादा ड्रोन्स इस्तेमाल हो रहे हैं। फिर उसके साथ अगर आप देखें तो ये जो कम्युनिकेशन है और जो इनकी जो सहूलतकार हैं वो पूरी एक चेन है जो कि डिजिटल करेंसी के थ्रू, क्रिप्टो करेंसी के थ्रू और इस तरह के मीन्स के थ्रू उनको पैसे पहुंचाए जाते हैं, वेपन उनको मिलते हैं और फिर वो ये सारी कार्रवाई करते हैं। तो एक्चुअली इंडिया का जो फुटप्रिंट है यहाँ पे, यहाँ जो इंडिया का इन्वॉल्व होना है इसमें तो कोई शक नहीं है, क्योंकि बहुत सारे जितने भी लोग पकड़े गए हैं उन्होंने हल्फिया बयान भी दिए हैं जिसमें उन्होंने ये बताया। फिर जो जितने लोग पकड़े जाते हैं इनमें भी जो थे, जो मारे भी गए हैं, वो अफगान शहरी होते हैं। तो अफगान स्टेट इसमें डायरेक्टली एज ए प्रॉक्सी इस्तेमाल हो रही है। पैसा, इक्विपमेंट और उनको एनेबल जो है वो इंडिया कर रहा है और प्लस अब उनकी जो कैपेबिलिटी है उसमें नए वेक्टर ऐड कर रहा है जो कि ड्रोन का वेक्टर है। इसका मतलब है वो कहीं अफगानिस्तान में असेंबल हो रहे हैं, कहीं बनाए जा रहे हैं और इतनी बेदर्दगी से जो है इस्तेमाल किए जा रहे हैं कि वो बहुत मैसिव उनका इस्तेमाल है। बिल्कुल, ये सारी चीजें एक नई तरफ इशारा करती हैं कि पाकिस्तान का रिजॉल्व इससे और बड़ा है और अब आप आने वाले टाइम में देखेंगे कि इसका एक मैसिव रिस्पांस दिया जाएगा, लेकिन उन जगहों को हिट किया जाएगा जहां से थ्रेट एमिनेट हुआ था
جس میں یہ خیال کرتے ہوئے کہ کوئی سول پاپولیشن یا ایسی چیزیں نہ ہو، لیکن اس کا جواب ضرور دیا جائے گا. بالکل ٹھیک ہو گیا. ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں امجد خان نیازی صاحب، رہنما تحریک انصاف. ان کی جانب بڑھتے ہیں، ان سے بات سر آپ کے ساتھ یہی کرنی ہے کہ سر یہ جس قسم کی اس وقت نوازشیں نظر آتی ہیں ہمیں کے پی کے اسمبلی کے اوپر، سر کیا ضرورت پڑی تھی؟ سر بات تو تبدیلی کی تھی، آپ نے تو تبدیلی لانی تھی، لیکن یہ وہی باتیں کہ جس پر آپ دوسروں کو ہدف تنقید بناتے ہیں اور اپنے صوبے میں بھی ویسے ہی کام شروع ہو گئے. سلمان، آپ نے شاید نیوز نہیں دیکھی. چیف منسٹر اور اسپیکر نے، کیونکہ کچھ تجاویز جو ہے وہ اپوزیشن کی طرف سے آئی تھی، تو اس بل کو جو ہے اس میں جو متنازع شقیں تھی یا جس میں آپ کہہ رہے ہیں کہ پریویلیج یا پرکس تھے، تو ان کو جو ہے دوبارہ جو ہے بل کو دیکھا جا رہا ہے، کمیٹی دیکھ رہی ہے، ریوائز کیا جا رہا ہے، جس میں آپ کو لگتے ہاں، اور وہ شقیں جو ہے آلریڈی ختم کر دی گئی ہیں. بالکل نہیں ہونا چاہیے. ہم جی یہی بات کہ سر یہ آئیں، ہاں بالکل ٹھیک ہے، آئیں کیسے سر اس طرح سے؟ کیونکہ اس وقت آپ جس سٹیج پر کھڑے ہیں، جس آپ حوالے سے دوسروں کو ہدف تنقید بناتے ہیں، سر آپ کو نہیں لگتا تھا کہ یہ ساری تنقید آپ کی طرف آنا شروع ہو جائے گی، بجائے اس کے کہ آپ دوسرے لوگ جو ہیں وہ غلط کر رہے تھے، آپ ان کو ہدف تنقید بنا رہے تھے؟ اس کے لیے کے پی گورنمنٹ نے جو ہے بڑے واضح انداز میں بتایا کہ یہ جو تجاویز تھی یا پروپوزلز تھیں، میں نے آپ کو پہلے اپنے اس میں بتا دیا ہے کہ جو ہمارے اپوزیشن اراکین اسمبلی تھے انہوں نے بھی تجاویز دی تھی، تو اس میں ان کو تجاویز کو شامل کیا گیا. تو اب وہ تجاویز جو ہیں، چونکہ بالکل خود پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے اس کو اٹھایا ہے اور ہم نے اٹھایا ہے کہ یہ چیزیں نہیں ہونے چاہیے. ہماری جو جماعت ہے وہ تبدیلی کی جماعت ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ کوئی اس ملک میں برہمن نہیں ہے. سب اس وقت ملک میں کے جو لوگ ہیں وہ مشکل میں ہیں، مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، اور اس ماحول کے اندر ہمیں یہ سوٹ ہی نہیں کرتا کہ ہم اپنے لیے کچھ ایسی چیزیں، اقدامات جو ہے وہ رکھیں جس میں یہ اس کا اظہار ہو کہ جی کہ ہم پرکس اینڈ پریولیجز کے لیے جو ایم این ایز یا ایم پی ایز یا سینیٹرز بنتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ نہیں، پاکستان تحریک انصاف تو یقین رکھتی ہے کہ یہ جو مشکلات ہیں، اس مشکلات میں ہمیں اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑا ہونا ہے. بالکل ٹھیک ہم اس طرح تو نہیں ہے جو دوسرے صوبوں، اس دوسرے صوبوں کی طرح تو نہیں ہے کہ انہوں نے ٹھیک ہے وہ انجوائے کر رہے ہیں، لگزوریس چیزیں بھی لی جا رہی ہیں، ہم ان کی طرح نہیں ہے کم از کم. ٹھیک ہو گیا. سینیٹر ناصر بٹ صاحب، رہنما مسلم لیگ نون، وہ بھی ہمارے ساتھ بہت موجود ہیں، ان سے گفتگو کا آغاز کریں گے. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر وہی معاملات ایک دفعہ پھر سے ہمیں ہوتے نظر آتے ہیں کہ جہاں پر دنیا میں جنگ کے بادل منڈلا رہے ہیں، تیل کی قیمتیں شاید پھر بڑھنا شروع ہو جائیں، تو سر آپ نہیں سمجھتی کہ کچھ ملک میں چلیں، آپ نے باہر بہت کوشش کی، ساری دنیا کو آپ نے پاور کروایا کہ امن جو ہے یہی واحد راستہ ہے، اسی پر آنا چاہیے. اب وہ نہ مانے تو اب یقینی طور پر اس کو فیس کرنا پڑے گا، لیکن سر ملک کے اندر بھی تو ایک مفاہمت کی ضرورت ہے. آپ نہیں سمجھتے کہ اس وقت سب سے زیادہ ضرورت ہے تاکہ ملک میں باہر کچھ بھی حالات ہوں تو ملک میں سٹیبلٹی ہو، تاکہ مل کر ہم ان تمام حالات کا سامنا کر سکیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ نیازی صاحب میرے بھائی ہیں، کتنی سادگی سے جھوٹ بول رہے ہیں اور اس طرح اپنے آپ کو پروٹینڈ کر رہے ہیں جیسے وہاں کسی اور کی حکومت ہے کے پی کے میں. یار آپ مانے آپ نے کیا کیا ہے؟ آپ کا اصل چہرہ لوگوں کے سامنے آیا ہے. وہ کابینہ ہماری ہے یا آپ کی ہے جس نے بل پاس کیا ہے؟ وہ آپ کا جو ایک وزیر اطلاعات ہے شفیع جان، اس کا ٹویٹ میں آج دکھا دوں، کل اس نے کیا کہ جی یہ سب جھوٹ ہے، اس طرح کی کوئی بات ہوئی نہیں. آج وزیر اعلیٰ کہتا ہے ہم اس پہ ریویو کر رہے ہیں. یار اتنا جھوٹ بولا کریں جو چل جائے. آپ کہتے تھے ہم لوگوں کے لیے آئے ہیں کہ غریب آدمی کا خیال کریں گے. آپ نے تو ایسا بل لایا ہے کہ یہ تو بل کوئی، میں کہتا ہوں کہ اتنا جو جھوٹ بولے اس کو بھی تھوڑا خیال آ جائے، شرم آ جائے. یار میں لوگوں کو کیا منہ دکھاؤں گا؟ جو میں منہ سے باتیں کرتا ہوں وہ ہے کہ نہیں. آپ نے تو بل پاس کیا کہ جو ایم پی ہے وہ تو یہ جو موٹر وے پہ روڈ ٹیکس ہوتا ہے وہ بھی نہیں دیں گے. وہ جس جگہ بیٹھے ہوں گے وہیں آفیسر بلا لیں گے. وہ بادشاہت پیدا کر رہے ہیں. تو یہ چیزیں آپ کو، اس لیے اللہ تعالیٰ آپ کا چہرہ لوگوں کو دکھاتا ہے. جھوٹ سے زیادہ کام نہیں چلتا. آپ کہہ رہے ہیں ہمیں پتہ نہیں ہے کابینہ کس کی ہے.
کابینہ میں بل پاس ہوا ہے, وہ کے پی کے میں کابینہ آپ کی ہے نا, اور ابھی وزیر اعلیٰ آج کہہ رہے ہیں میں ریویو کروں گا. جب بل پاس نہیں ہوا تو ریویو کیسے کرے گا؟ بالکل اس لیے جھوٹ بولنا چھوڑ دیں, لوگوں کو بیوقوف بنانا چھوڑ دیں. کے پی کے لوگ اب آپ کو سمجھ گئے. باقی صوبوں میں تو آپ ایسولیٹ ہو چکے ہیں. یہ جو اب آپ نے بل لایا ہے نا, ماشاءاللہ یہ آپ کا اصلی چہرہ سامنے آیا ہے. بلو پاسپورٹ ہو, اور یہ جو کیا کہتے ہیں کہ جی ہمیں فیسلٹی ساری ملے, ہم روڈ پہ جائیں تو ہمیں کوئی روک نہیں سکتا. اگر کسی نے پکڑنا ہے تو پہلے وہ آ کے تھانے میں آ کے اسپیکر سے بات کرے گا, اس کے علاوہ وہ تھانے میں اس کو پکڑ نہیں سکتے. جیل سے جب اسمبلی کا اجلاس ہوگا آئے گا, اس کو کوئی روک نہیں سکتا. یہ سارے آپ نے کیے ہیں. چلیں سر, وہ ریویو کرنے جا رہے ہیں سر ان سارے معاملات کو ایک دفعہ پھر سے. سر کیوں کرنے جا رہے ہیں؟ ایک منٹ, ریویو کرنے جا رہے ہیں کہ یہ گند کیا تو ریویو کرنے جا رہے ہیں نا. کابینہ ان کی ہے نا کے پی کے میں, کس کی کابینہ ہے؟ کس کا وزیر اعلیٰ ہے؟ بالکل پی ٹی ایم. پہلے یہ بتا دینا, یہ اپنے ناصر بھٹ صاحب, ہم آپ کی طرف نہیں ہے نا, آپ نے جسٹیفائی بھی کر رہے ہیں. آپ تو جھوٹ بولتے رہے کہ جی یہ ایئر پنجاب بن رہی ہے, کبھی کیا کہہ رہے تھے, کبھی کیا کہہ رہے تھے. اس دن آپ نے اسمبلی کے اندر کیا آپ نے خریدا ہے تو کیا ہوا؟ چلیں ٹھیک ہے صاحب, آپ کی طرف آتا ہوں ذرا ایک دفعہ. آپ نے مرسیڈیز جو ہے ایک دفعہ بھٹ صاحب بات پوری کر لیں. اچھا ذرا سینیٹر صاحب سر بات پوری کر لیں. امجد صاحب آپ کی طرف آتا ہوں سر, بالکل آتا ہوں آپ کی طرف سر. جی ناصر بھٹ صاحب بات کمپلیٹ. یہ کہتے ہیں ہم اپوزیشن سے بات نہیں کرتے. اس قومی اسمبلی میں یہ جو ڈرامے کرتے ہیں, کے پی کے میں اپوزیشن مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھ کے بل پاس کرایا ہے. آپ کو تو شرم آنی چاہیے. آپ لوگوں کو اپنا چہرہ دکھائیں, لوگوں کو آپ کیا ہیں. اچھا میٹھا میٹھا, آپ تو کڑوا کڑوا تھو. اب بتائیں لوگوں کو آپ کیا ہیں, آپ کے اصل چہرے کیا ہیں. آپ لوگوں کی اصلیت اسی طرح سامنے آئے گی. اب آپ دیکھیں قومی اسمبلی میں ہیں, آپ کہتے ہیں جی ہم حکومت سے بات نہیں کرتے, ہم اپوزیشن کے ساتھ بیٹھتے ہی نہیں حکومت کے ساتھ. یہاں کے پی کے میں آپ پیپلز پارٹی اور نون کے ساتھ مل کے یہ بل آپ لے کے آ رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا, بالکل ٹھیک. بٹ صاحب مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے. جی ناصر بھٹ صاحب ایک بریک کا کہا جا رہا ہے, اور بریک کے بعد سفینہ صاحب آپ سے گفتگو ہم جاری رکھیں گے, اور خاص طور پر یہی بات کریں گے کہ آخر کیا ایسی نوبت آ گئی کہ ان کو 8 اسلحہ لائسنس چاہیے ہیں, بیویوں کو بلو پاسپورٹس چاہیے ہیں, اور انہوں نے ٹول ٹیکس بھی نہیں دینا ہے. تو آخر کیوں یہ نوازشات خود پر, وہ پارٹی جو کہ تبدیلی کے لیے آئی تھی, لوگوں کے لیے تبدیلی لانا چاہتی تھی, لیکن یوں لگتا ہے کہ وہ اس وقت اپنے حالات کی تبدیلی کے لیے کوشش کر رہی ہے. لیکن ایک بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے سلسلے کو ایک دفعہ پھر سے آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں سفینہ خان صاحبہ, تجزیہ کار. سفینہ صاحبہ کیا دیکھتی ہیں, یہی جو سوال بریک سے پہلے میں نے آپ سے کیا تھا, کیوں اتنی جو ہیں نوازشات, ان کی بارش وہ بھی اپنی اسمبلی پہ کی گئی؟ وہ پارٹی جو کہ تبدیلی کا نعرہ لے کر آئی تھی, گو کیا وہ کہتے ہیں کہ سب کچھ ریوائز کرنے جا رہے ہیں, دیکھیں گے دوبارہ سے, لیکن ایسی نوبت کیا آئی؟ ان کو کیا حالات کی سنگینی کا ادراک نہیں تھا؟ سلمان تھینک یو سو مچ آپ کا. میں اس وقت بلوچستان میں موجود ہوں. یہ سیاستدانوں کی عیاشیاں آپ دیکھیں تو آتے ہی اقتدار میں اسی لیے ہیں, اور میرے خیال سے یہ آنے کے والے وقت سے اپنے آپ کو محفوظ کرنے کے لیے کر رہے ہیں, تاکہ ان کے پاس ایک اسپیسیفک بلو پاسپورٹ ہو جس سے ان کو استثناء حاصل ہو اگر ان کے خلاف کوئی کرپشن کے چارجز ہوتے ہیں. جیسے بات ہے ان کی مسز جو بیویاں ہوتی ہیں ان کو کیا پرابلم ہو سکتی ہے, میں یہ سوچ رہی ہوں. چلے اپنے لیے تو بلو پاسپورٹ لے لیا یا کچھ اور کروا لیا, یہ بیگمات کے لیے بلو پاسپورٹ کس لیے؟ کیا ان کو ایزی ایگزٹ کروانا ہے کہیں سے؟ کیا ان کے ساتھ کوئی غیر قانونی کام تو نہیں کروانے کو, منی شنی تو نہیں لے کے جائیں گی وہ؟ مطلب کس قسم کا ان کو پروٹوکول چاہیے, مجھے یہی نہیں سمجھ آتی ہے. میں بلوچستان میں موجود ہوں, یہاں پر پاکستان کے ٹیکس پیئر کا پیسہ جو ہے ان سیاستدانوں پہ لٹایا جاتا ہے. پاکستان کے لیے مجھے نہیں پتا ان لوگوں نے کیا کرنا ہے, غریب عوام کے لیے کبھی کچھ نہیں ہوتا. آج جو ہمارے جوانوں نے آج جو شہادت نوش کی ہے وہ ہمارے سیاستدانوں کو نظر نہیں آتی. کاش یہ اس جوان کو شہید ہونے والی فیملی کو بلو پاسپورٹ دے دیتے جس کے لیے انہوں نے تبدیلی کا نعرہ لگایا تھا. کاش یہ خود جھونپڑیوں میں منتقل ہو جاتے, اور جو میرا غریب بہن بھائی ہے جو میں دیکھ رہی ہوں محرومیوں کا مارا ہوا ہے, جس کی وجہ سے یہ سیاستدان ان کو ٹلٹ کر دیتے ہیں پاکستان کی ریاست کے خلاف, اور ان کا نیریٹو بناتے ہیں کہ ہم کچھ نہیں کر رہے, یہ پاکستان کی ریاست کر رہی ہے, یہ پاکستان کے ادارے کر رہے ہیں. میں خود پریکٹیکلی طور پر لندن سے چل کر اپنے
अपने पॉकेट मनी, अपने हार्ड मनी से कमाए हुए पैसों की टिकट लेके यहाँ बलोचिस्तान में आई हूँ कि वो पिक्चर जो दूर से दिखाई जाती है, जो दहशतगर्द तंजीमें, जो इंडियन प्रॉक्सीज हैं, जो पाकिस्तान से बाहर बैठ के प्रोपेगेंडा करती हैं, मैं खुद से आगे देखना चाहती थी, मैं एक्सपीरियंस करना चाहती थी। यहाँ पर जो है वो मोस्टली हर बलोचिस्तान के हिस्से से बच्चे इकट्ठे हुए हुए हैं। यहाँ पर जो बलोचिस्तान की गवर्नमेंट जो है वो एक वर्कशॉप करवा रही है। आप यकीन माने कि उन बच्चों के सवालात सुन के मुझे एक ही चीज का एहसास हुआ, ये बच्चों को रियासत के खिलाफ नहीं, इनको गवर्नेंस का प्रॉब्लम है, इनको वो सहूलियात का फकदान है जो इनके बेसिक इनके राइट है, इनको वो नहीं मिल रहे। उन बेचारों को समझ ही नहीं आती, उनको ये फील किया गया है कि ये सियासतदानों की करप्शन नहीं है, ये रियासत का फॉल्ट है। जब बजट उनको दिया जाता है, वो बजट उन तक नहीं मुंतकिल होता, तो लोगों को गुमराह किया जाता है। तो उसका बहुत मेजर चंक मैं हमेशा से कहती आई हूँ, अब तो मैं फॉर लाइफ जो है वो मेरी लाइफ का एक्सपीरियंस होने जा रहा है कि किस तरह से सियासतदान अपना नैरेटिव, अपने आप को, अपना मोटिव, अपना सियासी बयानियां बेचने के लिए पाकिस्तान की आवाम को गुमराह करते हैं। ये ब्लू पासपोर्ट कभी हमारी आवाम के लिए भी तो बनाए, कभी किसी गरीब के बच्चे के लिए भी तो बनाए। बिल्कुल ठीक हो गया, पूछ लेते हैं ये दुनिया में आसानी के साथ जो है वो सफर कर सके। बिल्कुल ठीक हो गया जी। न्याजी साहब, सर ये आखिर एक जो है हमने देखा पीटीआई के जिसके मोस्टली जो नाम है वो ईसीएल में है, तो सर ब्लू पासपोर्ट करना क्या है, क्या इनको जरूरत पड़ेगी अरकान असेंबली को, ना सिर्फ अपने लिए, अपनी बेगमात के लिए? और बिल के हवाले से जिस तरह से हमें भट्ट साहब ने कहा है, वो कहते हैं कि जी क्या फिर अगर आप लोगों के या इन असेंबली ने पास नहीं किया तो क्या ये खलाई मखलूक ने ये कोई बिल बना दिया? हुआ क्या ये सर? को भी मिलते हैं, फॉर लाइफ टाइम मिलते हैं, फैमिली को मिलते हैं, बच्चों को मिलते हैं, एमएनएस को भी मिलते हैं, फॉर लाइफ मिलते हैं, एक्स एमएनएस, एक्स सेनेटर्स को भी मिलती हैं, और प्रोविंशियल असेंबली को भी मिलते हैं। लेकिन ये बेसिकली दायरा इख्तियार आता है अपने फेडरल गवर्नमेंट के अंदर, ठीक है। उन्होंने एक, मैंने आपको बताया कि वहां के अपोजिशन फिर दोबारा रिपीट करने का बिल्कुल मतलब फायदा नहीं है, लेकिन ठीक है ना। अहमद कुंडी साहब ने जो है इसको प्रपोजल दिया, जिसको शामिल किया गया, इसके ऊपर जो है वजाहत दे चुकी है केपी गवर्नमेंट। देखो, मैंने पहले कहा कि हम तो इस हक में नहीं है, मैं जाती तौर पे बात कर रहा हूँ, तमाम जितने भी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, चाहे ब्यूरोक्रेट हैं, सब हैं जो समझते हैं कि इस वक्त जिनके पास ब्लू पासपोर्ट है या डिप्लोमेटिक पासपोर्ट है, तो सबको फिर या तो सबके लिए सरेंडर कर दिया जाए, और जैसा कि जो प्रिविलेजेस हैं चारों सूबों के लोग जो है वो एंजॉय कर रहे हैं, उनको भी सरेंडर कर दिया जाए। ठीक बात तो मैं ज़ाती तौर पे तुमने इस बात का हामी हूँ। बिल्कुल ठीक हो गया जी। नासिर भट्ट साहब, सर जी एक बात न्याजी साहब को जरा मैं बता दूं, ये कौन सा, हमें तो कोई ऐसा एमएनए एमपीए या सेनेटर नहीं है कोई जो के जी के मोटरवे पे जाए और टूल टैक्स है तो हम ना दें। ये आपने सिर्फ बिल पास किया है, आपने कहा कि हम जहां बैठे होंगे वहीं हम, मेरी बात सुनिए, वहीं हम बैठ न्याजी साहब, अब टोल टैक्स के पैसे नहीं है सर जी वो किस चक्कर में आपने किया है जी? चलें भट्ट साहब ले लेते हैं इनसे जवाब। जी न्याजी साहब बताइएगा। को भी एमएनएस और सेनेट, मैं इसको जस्टिफाई नहीं कर रहा कि गलत बात को गलत जस्टिफाई करूं, लेकिन अब तो बेचारे सर एमपीए साहब इतने गरीब हो गए कि टोल टैक्स की भी पैसे नहीं है उनके पास, इंडिविजुअल हर को पे करते हैं, लेकिन बेसिकली हुकूमत पास कर रही है, मेरी बात सुन, सारे देते हैं जी मेरी बात सुन लें। सेनेटर्स और एमएनएस इस्तिस्ना हासिल है, उनको भी एनएचए जो है वो अगर अपना कार्ड दिखाएगा एमएनएस वाला जो सेनेटर, उससे तो एनएचए टैक्स नहीं ले सकते। सर साहब जी, सर इस्तिस्ना हासिल है सर आपको। बात सुन ले, लेकिन मैं इसको कह रहा हूँ, मेरी बात सुन लेना सुलेमान, जी मैं ये नहीं कहता इसको क्लियर कर दीजिएगा जी। मैं कह रहा हूँ, लेकिन फिर भी गलत है सबके लिए। जब टोल टैक्स कोई भी है, कोई एमएनए है, कोई एक्स एमएनए है, कोई सेनेटर है, सबके लिए फिर जो है आप एक बना दे, लॉ बना दे कि सब पे करे। हमने तो अपनी गवर्नमेंट में जब था तो ये सारे जो टोल टैक्स जो इस्तिस्ना हासिल था हमने खत्म कर दिया था। आपको याद होगा जब पीडीएम 1 की गवर्नमेंट आई थी तो इन्होंने दोबारा बहाल कर दिया था एनएचए के अंदर जो है। आप कोई भी कार्ड दिखाएगा अपना एमएनए का या सेनेटर का कार्ड दिखाएगा तो उसको वो टोल टैक्स नहीं ले सकते। बिल्कुल ठीक है, पॉइंट आ गया, बिल्कुल ठीक। अच्छा, दूसरी बात ये है कि आपकी हुकूमत ने किया है, उसका बिना ने पास किया है। अभी हाई कोर्ट ने फैसला किया है अपना कि जी वो डबल जो फीस ली जा रही थी एम टैग नहीं होगा,
تو ابھی تک میں نے تو ابھی ایک دو دن بالکل ٹھیک سر، ایک بریک کا کہا جا رہا ہے، یقینی طور پر اس بات کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ تحریک انصاف اپنی اصلاح کر رہی ہے، اسی حوالے سے کچھ بات کریں گے، اور خاص طور پر کشمیر میں کس کی حکومت بننے جا رہی ہے اس پر بھی گفتگو ہوگی، لیکن ایک مختصر سے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں سفینہ خان صاحبہ۔ سفینہ صاحبہ، کیا دیکھتی ہیں خان صاحب کی رہائی کے کچھ حالات نظر آتے ہیں، پاکستان جس بھنور میں ہے، کیا اس سے اب کوئی معاملات بہتری کی جانب جائیں گے، کوئی مفاہمت کا راستہ، کچھ بہتری کا راستہ؟ سلمان دیکھیں، پاکستان کو تو پہلے بھنور میں ڈالا تھا عمران خان نے، اب تو پاکستان بھنور سے باہر آ چکا ہوا ہے، پاکستان نے پوری دنیا میں اپنے آپ کو منوا لیا ہے، پاکستان کی جو قیادت ہے، چاہے وہ سیاسی ہو، وہ عسکری ہو، ان کا لوہا بھی پوری دنیا میں جو ہے وہ مانا گیا ہے، تو اب پاکستان صحیح ڈگر پر چل رہا ہے۔ میرے خیال میں میرا یہ فرملی بلیو ہو گیا ہے، میں پاکستان میں ہوں اور ایسے ایریے میں ہوں جہاں پر ہمارے جوان جو ہے وہ شہادتیں دے رہے ہیں، پاکستان کی ریاست کو اب کسی کو بھی معاف نہیں کرنا چاہیے۔ اب وقت گزر گیا کہ بار بار معاف کرو، پھر وہی کھوٹے سکوں کو اپنے ساتھ بٹھاؤ، پھر دوبارہ ان سے جو ہے وہ زخمی ہو جاؤ، اور پاکستان کی سرزمین کے ساتھ ساتھ پاکستان کے جوانوں کا اور پاکستانیوں کا خون بہاؤ۔ میرا نہیں خیال تو کہ سفینہ صاحبہ، اتنی تو لیڈرشپ یہاں پہ پیدا ہی نہیں ہوتی، تو کہاں سے لائیں گے ایسی، ان کے متبادل کوئی اور لیڈرشپ کہاں سے لائیں؟ سلمان، آپ نے اپنے آپ کو انڈر ایسٹیمیٹ کیسے کر لیا؟ کیا آپ پڑھے لکھے نہیں ہیں؟ آپ مجھے بتائیں کہ میں بلوچستان میں ہوں، یعنی کہ اب آپ بھی آنا چاہتی ہیں سیاست میں؟ یہاں کے میں نے بچوں سے ملی ہوں، نہیں میں اپنی بات نہیں کر رہی، میں صرف یہ ایگزامپل کے طور پہ آپ کو کہا، یہاں کا بچہ میرے سے زیادہ سمجھ نہیں، میں اس پروفیشن میں بہت خوش ہوں، میں جس میں آج ہوں، میرے خیال سے اس میں میں زیادہ اچھے طریقے سے پاکستان کی خدمت کر سکتی ہوں۔ یہاں کا جو بچہ ہے نا سلمان، وہ میرے سے چھوٹا ہے، وہ میرے سے زیادہ ذہین ہے، وہ میرے سے زیادہ پڑھا لکھا ہے، اس کے اندر وہ زیادہ پوٹینشیل ہے جو ہم لوگوں میں نہیں ہے، تو مجھے تو پاکستان کا فیوچر بہت ہی زیادہ برائٹ نظر آ رہا ہے۔ پاکستان کی ینگ جنریشن پاکستان سے ہمارے سے چھوٹے ہو سکتے ہیں سلمان، ان کو بھی چانس ملنا چاہیے۔ آپ نے کب سے سوچ لیا کہ عقلے کل ہیں چند مٹھی بھر سیاستدان؟ عقلے کل نہیں ہے، اگر یہ عقلے کل ہوتے تو آج پاکستان کی پکچر ہی بدلی ہوئی ہوتی، آج پاکستان کی تقدیر بدلی ہوئی ہوتی۔ وقت بڑا محدود سا ہے سفینہ، ایک لاسٹ سوال یہ ہے کہ خان صاحب بھنور سے باہر آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے؟ چلیں اس پہ آ جاتے ہیں۔ خان صاحب کا کوئی بھنور سے دور دور تک باہر آنا نہیں لگتا، کیونکہ عمران خان انتشاری ٹولے کو لیڈ کرتے ہیں، وہ باہر آتے ہیں تو دوبارہ وہ ٹولہ جو انتشاری ہے اس کو آپ آکسیجن پرووائڈ کریں گے، تو میرا نہیں خیال کہ کوئی کامکل انسان ہوگا جو اس بھنور سے نکالنے کے بعد پاکستان کو دوبارہ اسی بھنور میں پھینکے گا۔ میں اس حق میں بالکل بھی نہیں ہوں، چاہے وہ عمران خان ہو، چاہے وہ کوئی اور ہو، یا وہ کوئی بھی دہشت گرد یا پاکستان کا غدار ہو، اس کو اس بھنور میں پھنسے رہنا چاہیے، کیونکہ ہم پاکستانیوں کو، میرے وہ بچوں کو، وہ پاکستان کا جو فیوچر ہے ان کو اچھا مستقبل دینا پاکستان کی ریاست کا کام ہے۔ ان چند کھوٹے سکوں کے لیے کب تک بار بار اپنی ریاست، اپنی ماں کے اوپر زخم لگوائیں گے؟ سو میں بالکل اس حق میں نہیں ہوں، اور نہ ہی مجھے نظر آ رہا ہے۔ بالکل ٹھیک، بہت شکریہ آپ کا، اور امجد خان نیازی صاحب آپ کا، اور سینیٹر ناظر بٹ صاحب آپ کا بھی۔ یقینی طور پر پاکستان کو ایک بہتر مستقبل کی تلاش ہے، اور یہ بہتر مستقبل پاکستان کی یوتھ کے ہاتھ میں ہے۔ پاکستان کے آنے والے نوجوان جب اس ملک کی باغ دوڑ سنبھالیں گے، یقیناً یہ ملک ترقی کرے گا۔ ایک نئے پروگرام کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک اللہ حافظ۔